अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मफ़रात व शफ़ात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। हम डॉक्टर शिबाना खान वारसिया इस्लामी फारिस के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। सूरह बकरा के सूरह बकरा का 18वां रुकू हम तिलावत करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 18 नहीं 19वां। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन। ईमान वालों सब्र और मुझी से मदद मांगो सब्र और सलात के साथ। बेशक अल्लाह साबिरों के साथ है। वला तक़ूलू लिमन यक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवातुन बल अहयाउन वलकिन ला तशऊरून। और जो खुदा की राह में मारे जाए उन्हें मुर्दाना कहो, बल्कि वो जिंदा है, तुम्हें खबर नहीं। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जु'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समराति वबश्शिरिस साबिरीन। और जरूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूख और कुछ मालों और जानों और फलों की कमी से, और खुशखबरी सुना इन सब्र वालों को। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कि जब उन पर मुसीबत आए तो कहें हम अल्लाह के माल हैं और हमको उसी तरफ फिरना है। उलाइका अलैहिम सलातु मिन रब्बिहिम। और ये लोग हैं जिन पर उनके रब की दरूदें हैं। रहमत उलाइका हुमुल मुफ्तदून। और रहमत और यही लोग राह पर हैं। इन्न सफा वल मरवत मिन शाइरिल्लाहि फमन हज्जल बैता औ इतमर फला जुनाहा अलैहि अन यतव्वफ़ बिमा हुवा तव्वा खैरन इन्नल्लाहा शाकिरुन अलीम। बेशक सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है, और इस घर का हज या उम्रा करे इस पर कुछ गुनाह नहीं कि उन दोनों के फेरे करें। और जो कोई भली बात अपनी तरफ से करे तो अल्लाह नेकी का सिला देने वाला है। इन्नल्लज़ीना यक्तमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताबि उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु लाइनुन। बेशक वो हमारी उतारी हुई रोशन बात और हिदायत को छुपाते हैं, बाद उसके कि लोगों के लिए हम उसी किताब में वाज़ह फरमा चुके हैं। अल्लाह की लानत है, लानत करने वालों की लानत। इल्लल्लज़ीना ताबू वअस्लहू वबय्यनु फउलाइका अतूबु अलैहिम इल्लल्लज़ीना ताबू वअस्लहू वबय्यनु फउलाइका अतूबु अलैहिम व अना तव्वाबुर रहीम। मगर वो जो तौबा करें और सवारें और जाहिर करें तो मैं उनकी तौबा कबूल फरमाऊंगा। मैं ही बड़ा तौबा कबूल फरमाने वाला मेहरबान हूँ। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़ारुन उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन। बेशक और जिन्होंने कुफ्र किया और काफिर ही मरे, और उन पर लानत है अल्लाह और फरिश्तों की आदमियों की सबकी। खालिदीन फीहा ला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब व ला हुम यंज़ुरून। हमेशा रहेंगे इनमें, न उन पर से अज़ाब हल्का होगा न उन्हें मोहल्लत दी जाएगी। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन। और तुम्हारा माबूद एक माबूद है, उस ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। और उसके सिवा माबूद नहीं मगर वही बड़ी रहमत वाला है। बेशक सुभान अल्लाह। और फरमाता है कि ऐ ईमान वालों, मदद मांगो मुझसे सब्र सलात के साथ, बेशक साबिरों के साथ मैं हूँ। और जो खुदा की राह में जाए उन्हें मुर्दाना कहो, यानी जो अहलुल्लाह है उन्हें मुर्दाना कहो। और ये जो शहदाए बदर थे, बदर का जो जंग हुआ था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, जो लोग जंग पे गए थे और उसकी वजह से शहीद हो गए, उनके बारे में लोग हंस रहे थे। तो हुक्म रब्बी हुआ कि जो जंग ओहद में शहीद हुए हैं, जंग बदर में शहीद हुए, उन्हें शहीद मुर्दा ना कहो, बल्कि वो जिंदा है, हाँ तुम्हें खबर नहीं। लेकिन ये जो लोग उन पे हंसते हैं उन्हें ये खबर नहीं। और जरूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूख से, और अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहता है उसे भूख से, डर से, खौफ से आजमाता है। देखिए बंदा फिर जाता है कि मेरी तरफ रहता है, और कुछ मालों और जानों और फलों से और माल और जान से भी आजमाता है। और राह हक में अगर अल्लाह तबारक व तआला जब आजमाइश लेता है, अगर तुम्हारी औलादें जाती हैं और जो कुर्बतन इल्लाह होते हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह की खेती थी वो लग गया, इस तरीके से वो सब्र करते हैं। खुशखबरी है सब्र वालों पे कि जब उन पर कोई मुसीबत पड़े तो कहें कि अल्लाह का माल था और हम उसी की तरफ फिरना है, यानी अल्लाह की चीज थी वो ले गया। ये लोग हैं जिन पर उनके रब की दरूदें हैं और रहमत
اور یہی لوگ راہ پر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے میرے آزمائش میں جو کھرا اترتے ہیں اپنے مال و جان ہر چیز کی قربانی دے دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ہم اولاد مال و جان ہر چیز مسکرا کر قربان کر دیتے ہیں، صبر سے کام لیتے ہیں، صبر و صلات سے کام لیتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ ہوں، انہیں راہ ادا کرتا ہوں اور انہیں مردانہ کہو۔ بے شک صفا و مروہ اللہ کے نشانیوں میں سے ہے، اور بطور مثال پیش کرتا ہے کہ کس طریقے سے راہ خدا میں اسماعیل علیہ السلام کی ماں نے اپنا حق ادا کیا۔ حضرت سلام اللہ علیہ کو ابراہیم علیہ السلام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد میں شامل ہیں، وہ کس طریقے سے حکم ربی کے تحت اسماعیل اور ان کی ماں کو بھرے جزیرے میں چھوڑ آئے تھے، اور اس کے بعد سے پانی کی تلاش میں صفا مروہ کی پہاڑوں پہ دوڑی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے محبوب کرتا ہے اس کی کچھ نشانیاں بھی قائم رکھ دیتا ہے، اور اگلے دور کے اپنے محبوب بندوں کو کہتا ہے کہ اسے دہرایا کرو تاکہ ان کی یاد تازہ رہے اور وہ آپ کے لیے قابل سبق ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور جو اس کا گھر حج یا عمرہ کرے اس پر کچھ گناہ نہیں۔ یہ چونکہ اگلے نبی محمدی پہ بھی یہ لازم ہے کہ اگر کوئی نبی کی نشانی اللہ تبارک و تعالیٰ قائم رکھا ہے اور اس نشانی پہ اگر تم عمل کر لیتے ہو، قائم ہو جاتے ہو، اس جگہ کو جاتے ہو، اس کو دہراتے ہو، تو یہ اس کی تقلید نہیں ہوئی بلکہ امام الانبیاء کی امت ہونے کی تصدیق ہوتی ہے۔ اللہ اکبر۔ ان دونوں کے پھیرے کریں، اور جو کوئی بھلی بات اپنی طرف کرے تو اللہ ان کی نیکی کا صدقہ دینے والا ہے۔ بے شک وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، خبردار ہے، علیم ہے۔ بے شک وہ ہماری اتاری ہوئی روشن باتوں اور ہدایت کو چھپاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتاری ہوئی باتوں کو چھپاتے ہیں، اور بعد اس کے کی لوگوں کے لیے ہم اسے کتاب میں واضح فرما چکے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانی کتابوں توریت زبور میں جس بات کو واضح کر دیا تھا اس کو ان کے علماء چھپانے لگے، تو ایسے لوگوں پہ لعنت کا حکم ہے، مگر وہ جو توبہ کریں، سنواریں اور ظاہر کریں۔ اور جو لوگ توبہ کر دیتے ہیں اپنے اس حال پہ اور اس کے بعد سے ان کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اور رسول اللہ پہ اتری ہوئی کتاب کو قبول فرما لیتے ہیں، اس پہ ایمان لے آتے ہیں، تو اللہ اس پہ بڑا رحم کرنے والا ہے۔ وہ جنہوں نے کفر کیا اور کافر ہی مرے ان پہ لعنت ہے، اور جو کفر کرتے رہے پچھلی کتابوں میں پچھلے نبیوں کے ساتھ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی کفر کیا، توبہ نہ کیا بلکہ اسی کفر کے حالت میں اس دنیا سے چلے گئے، ان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ لعنت کا حکم دے رہا ہے، اور فرشتوں آدمیوں سب کے ہمیشہ رہیں گے، اور فرشتوں اور آدمیوں دونوں سے کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں پہ لعنت کرو، ہمیشہ رہیں گے اس میں، نہ ان سے عذاب ہلکا ہوگا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی، اور تمہارا معبود ایک معبود ہے۔ کہہ رہا ہے کہ وہ جو منافق کافر ہو کے مرے وہ ہمیشہ اسی عذاب میں مبتلا رہیں گے، اور کہہ رہا ہے کہ ایک ہی تمہارا معبود ہے، اس کے سوا دوسرا کوئی تمہارا معبود نہیں ہے، اور وہ جو معبود ہے وہ بڑا رحیم ہے، رحمان ہے، بڑا مہربان ہے، اور بے شک آسمان و زمین میں اس کی پیدائش اور دن و رات کا بدلہ ہے۔ بے شک صلو علی الحبیب، اور اس کے سوا ہمارا کوئی معبود نہیں ہے، اور وہ بڑا رحیم ہے، رحمان ہے، اس کی بات کو ماننا چاہیے۔